अस्सलाम वालेकुम। मेरे चैनल में खुश आमदीद। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में दिए गए बेल आइकन को प्रेस करें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। ये फहाशा का घर है। ये एक फहाशा औरत का घर है। इसको बहुत जगह से राशन आता रहता है। राशन की तकसीम का सिलसिला शुरू था। एक पुराने मकान पे नज़र पड़ी। इसका दरवाज़ा खटखटाना चाहा ही था कि साथ में आए मोहल्ले के एक फर्द ने मना कर दिया। पूछने पर वो कहने लगा, साहब रहने दें, ये एक फहाशा औरत का घर है। इसको बहुत जगह से राशन आता रहता है। ये बात सुनकर मुझे यकीन हो गया कि मोहल्ले में से किसी ने भी इसको राशन फ्राहम नहीं किया होगा। जैसे तैसे मैंने इससे बहस करके दरवाजे पे दस्तक दी। अंदर से धीमी सी आवाज़ आई, कौन? मैंने बताया कि राशन सप्लाई कर रही हैं, आप लेना पसंद करेंगी? तो इंतहाई गमगीन सी आवाज़ आई कि आप वापस चले जाएं। पहले ही इस मोहल्ले में लोग हमें जीने नहीं देते। हम गुजारा कर लेंगे। आपकी मेहरबानी, आप मोहल्ले के शुरफा में तकसीम कर दें। इस लहजे की यासियत को महसूस करके मैंने बसित होकर कहा, आप मुझे अपना भाई समझें और मोहल्लेदारों की फ़िक्र न करना। बहुत इसरार करने के बाद इस औरत ने अपनी बैठक का दरवाज़ा खोला और हमने राशन और आटे का थैला वगैरह इसके घर रख दिया। वो औरत खुद पर्दे में आई और शुक्रिया अदा करने लगी, लेकिन दिल मुतमईन नहीं था क्योंकि वो बापर्दा औरत लग रही थी। मोहल्ले का एक फ़र्द भी मेरे साथ था जो बार बार मुझे चलने के लिए कह रहा था। इस फ़र्द की बातों को नज़रअंदाज करके मैंने यूं तो हिम्मत की और इस औरत से पूछ लिया कि बहन, आपने ऐसा क्यों कहा कि आपके घर में राशन मौजूद है? कहने लगी, भाई घर में आलू पड़े हैं जो पिछले एक हफ्ते से बना के खा रहे हैं। मोहल्ले में से किसी ने खबर तक ना ली। औरतें मेरे घर नहीं आती अब। मैंने पूछा, ऐसा क्यों है मेरी बहन? वो बेकस औरत आंखों में आंसू लिए बोली, मेरे खामन को वफ़ात पाए 2 साल का अरसा हो गया है। इस वक्त हालात बहुत अच्छे थे। मेरे 2 बच्चे हैं। कुछ वक्त ठीक गुजरा। मेरे वालिद मेरे लिए जितना कर सकते थे करते रहे। इनकी वफ़ात के बाद हालात ख़राब होना शुरू हो गए। बच्चों का और घर का निज़ाम मुश्किल हो गया। एक दिन मेरे खावंद का करीबी दोस्त कुछ अरसा बाद बाहर से आया। इसने मुझसे बहुत अफसोस किया और मुझे कुछ पैसे देकर चला गया। फिर वो कुछ दिन बाद आया और मुझे घर का कुछ राशन दे गया। दूसरी दफ़ा लोगों ने जब मेरे दरवाजे पे गाड़ी खड़ी देखी तो तरह तरह की बातें करना शुरू कर दी। फिर जब वो वापस बैरून मुल्क लौटने लगा तो जाते हुए मेरे घर आया और कहा, बहन, ये मेरा नंबर है, आपको किसी भी चीज़ की ज़रूरत हो तो अपने भाई से कहना, किसी मोहल्लेदार से मांगने की ज़रूरत नहीं। जब वो बाहर निकला तो मोहल्ले के लोगों ने इसे पकड़कर मारना शुरू कर दिया कि तुमने हमारे मोहल्ले में गंद मचाया हुआ है। ये सुनकर मैंने चिल्लाना शुरू कर दिया कि तुम लोगों ने मेरा हाल तक ना पूछा, और अगर कोई भाई बनकर मेरा ख्याल कर रहा है तो तुम लोग इसे भी मार रहे हो। शर्म से मेरी जान निकली जा रही थी कि इतनी हमदर्दी का ये सिला मिला इसे। वो भाई इनको समझाता रहा कि ये मेरी बहन जैसी है, लेकिन मोहल्ले के लोगों को जैसे एक तमाशा मिला था लगाने को। खैर वो जान छुड़ा के वहाँ से चला गया। कुछ अर्सा तक मुझे अगर कभी ज़रूरत होती तो मैं कॉल कर देती शर्मसार होकर उनको, और वो मुझे बैंक में पैसे हस्बे ज़रूरत भेज देते। पिछले 2 माह से इनको कॉल नहीं की और फिर ये कोरोना वायरस का मसला हो गया तो सुना
کہ ان بھائی کے ملک کے حالات زیادہ خراب ہیں۔ دوبارہ میری ہمت نہ ہوئی کبھی ان کو کال کرنے کی۔ اب بیوہ سمجھ کر اگر کوئی میری مدد کرنا بھی چاہے تو محلے والے مجھے غلیظ نظروں سے دیکھتے ہیں، اور محلے میں اتنے شرفا ہیں کہ ہر کوئی گزرتے ہوئے میرے دروازے پہ جھانک کر جاتا ہے، باہر جاتے ہوئے مجھے گھورتے ہوئے جاتا ہے، اپنی عورتوں کو میرے گھر نہیں آنے دیتے۔ یہ وائرس تو بہانہ رکھا ہے اللہ نے ہمیں راشن بھیجنے کا، ورنہ ضرورت کا سامان تو بالکل ختم ہونے کو ہے۔ کچھ دنوں سے اس بھائی کو کال ملانے کا سوچا، لیکن ضمیر نے گوارا نہ کیا۔ سوچا کہ پتہ نہیں ان کے اپنے حالات کیسے ہوں گے۔ میری بچوں کو بھی اب محسوس ہونا شروع ہو گیا ہے کہ محلے میں ہماری ماں کو لوگ کس نظر سے دیکھتے ہیں۔ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو دشمنوں کی بیٹیوں کے سروں پر چادر رکھا کرتے تھے۔ یہ کہاں کے دیندار لوگ ہیں کہ اگر کوئی میرے گھر میں میری مدد کو آتا ہے تو اس کو اس قدر مشکوک نظروں سے دیکھتے ہیں کہ لوگوں نے ڈر کے مارے مجھے زکوٰۃ تک دینا چھوڑ دی۔ یہ باتیں کرتے کرتے اس کا دوپٹہ آنسوؤں سے بھیگ گیا، اور جو میرے ساتھ آدمی بیٹھا تھا وہ شرم سے پانی پانی ہو رہا تھا۔ مجھے پتہ ہی نہیں لگا کہ میری آنکھوں سے آنسوؤں کی چھڑی لگی ہوئی تھی۔ ہم نے راشن کے ساتھ کچھ نقد رقم بھی اپنی طرف سے ادا کر دی۔ جو شخص میرے ساتھ تھا وہ باہر نکل کر کچھ بولنے ہی والا تھا کہ مجھ سے رہا نہ گیا، اور اس کے بولنے سے پہلے ہی شروع ہو گیا کہ بروز قیامت تم لوگوں کی اس راشن کو اللہ کیسے قبول کرے گا، جبکہ تمہیں محلے میں رہنے والے ان لوگوں کی خبر نہیں جو کسی کے دروازے پہ نہیں جاتے۔ کوئی کیسا ہے؟ یہ اللہ اور اس کے درمیان کا معاملہ ہے۔ آنکھوں دیکھا بھی بعض دفعہ سچ نہیں ہوتا۔ اس کی خاموشی اور نم آنکھوں نے کچھ نہ بولا۔ 4-5 دن بعد اس نے محلے میں سے اچھی خاصی رقم اکٹھی کر کے اس عورت کے گھر پہنچا دی۔ بے شک اللہ ہی جانتا ہے سب کے دلوں کے ہاتھ۔ آخری بات، خدا را دل نرم کیجیے اور اپنے ارد گرد موجود ضرورت مندوں کا خیال رکھیں۔ اس وقت کا انتظار نہ کریں جب کوئی عورت بچوں کی بھوک سے مجبور ہو کر گھر کی دہلیز سے باہر نکل کر ہاتھ پھیلائے، اور پھر معاشرے میں موجود ہمارے جیسے بھیڑیے فقط چند نوالوں کی خاطر اس سے اس کا سب کچھ چھین لیں۔ ہاتھ جوڑ کر التجا ہے کہ خود باہر نکلیں اور ایسے لوگوں کو تلاش کریں، راتوں کو اپنے محلے کا چکر لگائیں، اور بچوں کے رونے کی آواز سن کر اور خالی برتنوں کی آوازوں سے اندازہ لگائیں کہ ان کو راشن کی ضرورت ہوگی۔ یہ تھی میری آج کی کہانی۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو پسند آئی ہوگی۔ پلیز لائک کریں، کمنٹ کریں اور اپنے دوستوں میں زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ نماز قائم کریں اور مجھے بھی ضرور دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔